इंजील मसीह लब शब्बीर हैं अब्बास, सुर्खी सरे सूरह तकदीर हैं अब्बास, ये मुसफ़ इखलास की तफसीर हैं अब्बास, हर जुज़्ओ कुले आये तखसीर हैं अब्बास, शमशीर खुदा हैं सिपरे शाह अरब हैं, खालिक के सिवा कब्ज़े में इस्तेख के सब है। अक़लीम वफ़ा के ताजदार, ममलकत सब्र के सपह सालार, अरसे जानिसारी के शाह सवार, लश्कर ईसारो वफ़ादारी के अलमदार, ख़याम हक़ व सदाक़त के मरकज़ उम्मीद, हरम अज़्म शहादत के गैरतमंद फ़र्द फ़रीद, सहीफ़े वफ़ा व इताअत के रमज़ यकता, क़ुरआन जुर्अत व शुजाअत की आयत कुबरा यानी सरकार क़मर बनी हाशिम, जिनके बुरीदा शाने सफ़ीने इस्लाम के पतवार बन गए, जिसके मुक़द्दस लहू के तेज़ धारे क़यामत तक परचम हुसैनी की सरबलंदी के ज़ामिन बन गए। आपकी विलादत 4 शाबान सन 26 हिजरी को मदीने मुनव्वरा में हुई। आपके वालिद हज़रत अली अलैहिस्सलाम और आपकी वालिदा का नाम फ़ातिमा है, लेकिन उम्मुल बनीन के नाम से ज़्यादा शोहरत हुई है। जनाब अब्बास अलमदार को अबुल फ़ज़ल इसलिए कहा जाता है कि आपके एक बेटे का नाम फ़ज़ल था। इसी वजह से आपको अबुल फ़ज़ल यानी फ़ज़ल के वालिद कहा जाता है। आपकी दूसरी कुन्नियत है अबुल क़ासिम। ये कुन्नियत लोगों में बहुत ज़्यादा मशहूर नहीं हो पाई, हालांकि इस कुन्नियत को भी लोगों में बहुत ज़्यादा मशहूर होना चाहिए था। यही वो कुन्नियत है कि जिस कुन्नियत से आपको हज़रत जाबिर इब्ने अब्दुल्लाह अंसारी ने करबला में याद किया था। हज़रत अबुल फ़ज़ल अब्बास की एक कुन्नियत और है, वो है अबुल क़िरबा। आपको अबुल क़िरबा इसलिए कहते हैं कि क़िरबा का मतलब होता है मश्क, लेकिन ये कुन्नियत वाक़यात करबला के बाद ज़्यादा मशहूर हुई है, या यूँ कहा जाए कि ये कुन्नियत आपको वाक़यात करबला के बाद मिली। क़िरबा के माने मश्क के होते हैं। हज़रत अब्बास को अबुल क़िरबा इसलिए कहा जाता है कि जनाब अब्बास मश्क लेके फ़ुरात पर पानी लेने के लिए गए थे। फ़ुरात से मश्क को पानी से भरा और जब वापस आ रहे थे तो एक तीर आया और मश्क पे लगा, सारा पानी बह गया। फिर इसके बाद जनाब अब्बास की शहादत वाक़ हो जाती है। इसी वजह से आपको अबुल क़िरबा कहते हैं। अब जनाब अब्बास के जहाँ तक अलक़ाब का ताल्लुक़ है तो आपके बहुत सारे अलक़ाब हैं, जैसे क़मर बनी हाशिम, बनी हाशिम का चाँद। जनाब अब्बास को क़मर बनी हाशिम इसलिए कहा जाता है कि जनाब अब्बास इतने ज़्यादा खूबसूरत थे कि आपको क़मर बनी हाशिम कहा जाता है। इसके अलावा जनाब अब्बास का एक लक़ब और है, वो है अब्द साले। अब्द साले का मतलब ये होता है कि वो इंसान जो अबदियत की उस बुलंद मंजिल पे हो कि जहाँ अंबिया और मुरसलीन के अलावा कोई और ना पहुँच सके। इंसान अब्द साले की मंजिल पर उस वक्त पहुँचता है जब वो तमाम मादी बुराइयों से दूर हो। यही वो लक़ब है जिसके ज़रिए से इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने आपको याद किया है और सलाम किया, अस्सलामु अलैका अय्युहल अब्दुस सालेह। तो अब्दुस सालेह जनाब अब्बास का एक लक़ब है। अब्द सालेह का मतलब होता है जो अबदियत के बुलंद मकाम पे हो। जनाब अब्बास का एक लक़ब और है जो बहुत ज़्यादा मशहूर है, और ये लक़ब शिया, सुन्नी और दूसरे मसलक में भी बहुत ज़्यादा मशहूर है, और वो है बाबुल हवाइज। बाब कहते हैं दरवाज़े को, हवाइज यानी जहाँ तमाम लोगों की हाजतें पूरी होती हों। जनाब अब्बास को बाबुल हवाइज इसलिए कहा जाता है कि जनाब अब्बास शिकस्ता, रंजीदा और टूटे हुए दिलों का सहारा है। जब भी कोई मुसीबत में, परेशानी में जनाब अब्बास को पुकारता है तो जनाब अब्बास उसकी मदद करते हैं। इसके अलावा जनाब अब्बास का एक लक़ब और है जो बहुत ज़्यादा मशहूर है, वो है सक़ाए हरम। सक़ाए हरम आपको इसलिए कहा जाता है क्योंकि आप अहले हरम के सक़्क़ा थे, यानी उनको पानी पिलाने वाले थे। सक़्क़ा की अज़मत बहुत ज़्यादा बुलंद है, इसलिए कि सक़्क़ा सिर्फ़ अपनी ज़िंदगी के बारे में नहीं सोचता, बल्कि सक़्क़ा दूसरों की ज़िंदगी के बारे में भी सोचता है। इसके अलावा जनाब अब्बास का एक लक़ब और है जो बहुत ज़्यादा मशहूर है, वो है अलमदार लश्कर हुसैनी। ये इसलिए कहा जाता है, यानी अलमदार आपको इसलिए कहा जाता है कि करबला में जहाँ सब के सब बहादुर, शुजा, जरी, दिलेर थे,
لیکن سرکار وفا حضرت ابوالفضل عباس کو ہی امام حسین علیہ السلام نے اپنے لشکر کا علمدار بنایا۔ حضرت ابوالفضل عباس کی اگر آپ زندگی کو پڑھیں تو آپ دیکھیں کہ سرکار وفا کی زندگی بڑی ہی عظیم زندگی ہے۔ آپ نے ہمیشہ اطاعت معصوم میں اپنی زندگی گزار دی۔ حضرت عباس نے جدھر رخ کیا وہ حق تھا، جدھر سے رخ موڑ لیا وہ باطل تھا۔ حضرت عباس کی اگر شجاعت کی ہم بات کریں، دلیری کی بات کریں، تو واقعات کربلا سے پہلے صفین کا یہ واقعہ ہے کہ جب حاکم شام کی فوج نے فرات پہ قبضہ کر لیا اور حضرت علی علیہ السلام کے لشکر پہ پانی بند کر دیا، تو اس وقت حضرت علی علیہ السلام نے کچھ صحابہ کو دریا کا گھاٹ خالی کرانے کے لیے بھیجا تھا، جس میں امام حسین علیہ السلام اور جناب عباس علمدار بھی تھے۔ یقیناً جناب عباس نانیال اور دادیال دونوں طرف سے بہادر اور شجاع تھے۔ جناب ام البنین کے نانا بہت بڑے بہادر اور شجاع تھے، جن کا نام عامر تھا۔ یہ اتنے بڑے بہادر تھے کہ ایک روز ایک راستے سے گزر رہے تھے کہ 1000 کے لشکر نے ان پہ حملہ کر دیا۔ جناب عامر نے کسی بھی طریقے سے ان کے سپاہیوں میں سے ایک سپاہی سے نیزہ چھین لیا اور اس نیزے سے اپنا دفاع کرتے رہے یہاں تک کہ وہ لشکر بھاگ جاتا ہے۔ اسی لیے عرب کے بہت بڑے شاعر حسان ابن ثابت نے آپ کو ملائب الاسنہ کا خطاب دیا، آپ کو نیزوں سے کھیلنے والے کا خطاب دیا۔ یہ تھا نانیال۔ اب ذرا آپ دادیال کی طرف آئیں۔ دادیال میں ایک سے ایک شجاع بہادر جیسے جناب جعفر طیار، مولائے کائنات، اور اس کے علاوہ بھی بہت سارے شجاع اور بہادر ہیں۔ جناب عباس کے نانیال کے سلسلے سے یہ ملتا ہے کہ جب کوئی بھی بادشاہ روم کے پاس جاتا تھا اور بادشاہ روم اس سے پوچھتا تھا کہ تمہارا جناب عامر سے کیا رشتہ ہے، اگر وہ اپنا رشتہ جناب عامر سے بتاتا تھا، یعنی جناب ام البنین کے نانا سے، تو وہ ان کی بڑی عزت کیا کرتا تھا۔ یعنی دادیال اور نانیال دونوں طرف سے حضرت ابوالفضل عباس کا شجرہ، یعنی شجاعت عامری اور شجاعت حیدری کا مظہر تھے سرکار وفا حضرت ابوالفضل عباس۔ حضرت عباس نے اپنی زندگی میں سب سے اہم جو پیغام دیا وہ یہ ہے کہ انسان ہمیشہ وفادار رہے، اور وفاداری اتنی نیک اور اعلیٰ صفت ہے جس کی وجہ سے سرکار وفا کو دنیا یاد کرتی ہے صرف آپ کی وفاداری کی وجہ سے۔ وفاداری یہ تھی کہ 3 دن کی پیاس تھی لیکن پھر بھی آپ دریا پہ گئے، پانی نہیں پیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ حسین کے بچے پیاسے ہیں۔ یہی وہ وفاداری تھی جس کے لیے قرآن نے کہا وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا، تم وفاداری کرو اس لیے کہ تمہاری وفاداری کے بارے میں قیامت کے دن تم سے سوال کیا جائے گا۔ ناظرین، تو آخر میں ہم سرکار وفا حضرت ابوالفضل عباس کی ولادت کے سلسلے سے اپنے تمام ناظرین کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور انشاءاللہ آپ سے ہماری پھر ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔